डॉक्टर भी वहां हो, डॉक्टर ही ना हो, क्या मैं डॉक्टर बोल रहा हूं। हम लोग पहले क्या करते थे कि जैसे कि किराए मांगने वाले यहाँ बहुत आते होंगे, मेरा माँ बीमार हो गई, इत्तिकाफ के लिए आया था, अर्जेंट जाना और किराए के पैसा नहीं है, तो ये बेचारे नेक बंदे दे देते होंगे किराया। तो फिर दूसरे को बोलता हूँ मैं इधर से आया उधर, तो अच्छा मैंने सुबह से खाया नहीं है या रात से खाया नहीं है, तो इसको क्या करके होटल में तुमको खिलाते हैं आकर, पेट तो उसका फूल हो तो क्या खाएगा, भागना ही इसने। अच्छा कहाँ जाना है, अच्छा किराया नहीं हो, आइए आइए मैं आपको ट्रेन में बिठा देता हूँ। तो पहले हम लोग इस तरह से भाई करते थे, तो वो ट्रेन में बैठने के लिए कहाँ से आएगा, है कराची का तो कहाँ बैठेगा ट्रेन में, लाहौर की टिकट में। तो ऐसे मतलब झूठों को घर पहुंचाना चाहिए। कानून हरकत में आ जाए ना, हमारा कानून है, काम गैर कानूनी है, हरकत में आए ना तो फिर अब इस पे फिर गेहूं के साथ घुन पिसता है कि जो हकदार है वो भी मारे जाएंगे। लेकिन हकदार मैंने कहा ना शायद 1% भी मुश्किल है। ये जो रमजान शरीफ में जो सैलाब आता है ना भिखारियों का, इसमें मुस्लिम गैर मुस्लिम सब मिक्स होते हैं। ये भी बता दो, गैर मुस्लिम का भी एक तबका है, मुझे पता है कि ये भी एक्टिव होता है इसमें। अल्लाह पाक रहम करे, बस हमारे पैसों की हिफाजत करे, ये सही टारगेट पे जाए, पैसे नेक काम पे जाए, सही हकदार को पहुंचे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐसे मौके पर आप एक शेर सुनाते हैं ना, ये शेर बड़ा मोटिवेटेड है ना, वो लिबास खिज़र में। लिबास खिज़र में यहाँ सैकड़ों रहज़न भी फिरते हैं, अगर जीने की ख्वाहिश है तो कुछ पहचान पैदा कर। अच्छा यहाँ खिज़र के माने रहनुमा, रहनुमा रहबर, रास्ता बताने वाला। तो यानी रहनुमा के भेष में रहज़न यानी डकैत, लुटेरे, डाकू, रहनुमा के भेष में डकैत, सैकड़ों डकैत फिर रहे। अगर जीने की ख्वाहिश है तो कुछ पहचान पैदा कर। तू जिंदगी अपनी सही गुजारना चाहता है तो पहचान पैदा कर कि कौन रहनुमा है और कौन डाकू है। तो यहाँ गालिबन दीन के दुश्मनों की तरफ हम मतलब इशारा लें कि जो दीन की बातें बताकर लूट लेते हैं। आला हजरत का शेर है ना, आंख से काजल साफ चुरा ले, यहाँ वो चोर बला के हैं, तेरी गठड़ी ताकी है और तूने नींद निकाली है। यानी यही दीन के जो लुटेरे हैं, ये ऐसे ये आंख से काजल साफ चुरा ले, यानी ये एक मुहावरा है। यानी ऐसे माहिर होते हैं दीन लूटने में कि आदमी इनको अपना हमदर्द समझता है और फिर इनके चुंगल में फंस जाता है। तो तेरे ईमान, तेरी गठड़ी, तेरे ईमान का जो बंडल है, तेरे ईमान को इसने ताका हुआ है और तू है कि गफलत की नींद सोया हुआ है, भले ले जाए कोई। ये सोना पास है सोना बने, ईमान की हिफाजत जरूरी है। सोना बन है, सोना पास है, सोना पास है, सोना बन है, सोना जहर है, सोना जहर है, उठ प्यारे तू कहता है मीठी नींद है, तेरी मत ही निराली है। इधर लफ्ज सोना 3 बार आला हज़रत ने इस्तेमाल किया। पहला सोना, सोना पास है, गोल्ड पास है। सूना बन है, बन माने जंगल, सूना माने वीरान जिसमें कोई ना हो, है ना। कि तेरे पास ईमान का सोना, गोल्ड, सोने को ईमान से हम यहाँ ताबीर करें कि ये कीमती धात है, कीमती मेटल है। लेकिन ये मिसाल है, सिर्फ दुनिया भर का सोना एक तरफ और एक लम्हे के लिए ईमान का जुदा होना एक तरफ। तो मुझे दुनिया भर का सोना कोई दे दे, दुनिया भर की दौलत
मेरे सामने ढेर कर दे, बोले एक लम्हे के लिए बस इतना बोल दो कि मैं बोलना ही नहीं है मुझे, है ना। तो एक लम्हे के लिए ईमान दूं, एक लम्हे के करोड़वें हिस्से के लिए भी मैं इस दुनिया जहान के सोने के बदले एक सेकंड के करोड़वें हिस्से के लिए भी अपना ईमान नहीं दे सकता। ईमान का कोई भाव थोड़ी है, मोल कीमत थोड़ी है, तो अनमोल है। ये अल्लाह की अता है कि हमको घर बैठे मिल गया, मुसलमान के घर में पैदा हो गए। कहीं इधर उधर पैदा हुए तो पता नहीं हमारा होता क्या। अल्लाह का इतना बड़ा एहसान है कि जिंदगी भर हर सांस हम शुक्र अदा करें तब भी हक अदा नहीं हो सकता। तो बहरहाल ये है, सोना पास है नहीं, ईमान पास है, सूना बन है, यानी कि जंगल वीरान है। सोना जहर है, प्यार है। तो तेरा इस तरह सोना गफलत की नींद, यानी सोने से मुराद ये पलंग तकिया पर सोना नहीं, न गफलत करना जहर है, जहर। तू कहता है मीठी नींद है, यानी तू कहता है कि नहीं नहीं ये मतलब बस गफलत में पड़े रहने दो यार, कौन मतलब इन मसाइल में पड़े और उलझे। तू कहता है मीठी नींद है, तेरी मत ही निराली है। मत माने सोच, तेरी सोच ही अजीब है, निराली। तो ईमान को तो हर वक्त ईमान का ध्यान रखना है, वरना एक जरा गाफिल हुए तो ईमान, यानी कि माल का चोर जो है वो दो टांग वाला है, हमारी तरह का है ना। वो नजर भी आता है वो माल का चोर, और ईमान का चोर ये हमारी तरह दो हाथ पांव वाला नहीं है, और नजर भी नहीं आता। और ये वो चोर है कि जो हमारे खून में, हदीस पाक के मुताबिक हमारे खून रगों में खून के साथ वो गर्दिश कर रहा है। ऐसा चोर हमारे पीछे लगा हुआ ईमान का चोर, ऐसा खतरनाक है। फिर भी हम मतलब गफलत करते हैं। हालांकि दुनिया का माल ईमान के मुकाबले में, मैंने कहा था, एक सेकंड के करोड़वें हिस्से के लिए भी अगर दुनिया जान का सोना हो तो उसका मुकाबला नहीं है, वो सोना बेकार है। आख थू, ईमान फर्स्ट, है ना। हम ईमान पर हाथ रखेंगे, खलास। ईमान के मुकाबले में हमें कोई चीज नहीं चाहिए। हाँ, ना जिंदगी चाहिए ना सेहत चाहिए, एक बात है, ईमान फर्स्ट, दैट्स ऑल। ये फाइनल हमारा डिसीजन, हमारी सोच, हमारा मतलब है कि जहन है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये कि ईमान यानी कि ज़ाहिरी चीज़ों की हिफाजत का कितना हम एहतमाम करते हैं। ये मोबाइल को यूं लेकर आप शायद नहीं घूमते होंगे, पता है कि भाई फुला जगह खतरा, तो छुपा के रखते होंगे या चालाकी करते होंगे, हल्का फुल्का लेकर निकलते होंगे। कि भारी वाला घर पे, ये सस्ते वाला रख लेते हैं कि कहीं ऐसा हो गया कुछ नहीं निकला तो वो गुस्से में आकर फायर कर दे, तो इसलिए कुछ ना कुछ रखना पड़ता है। तो नहीं, दुनियावी माल की हिफाजत के लिए हर तरह का जतन करते हैं। ईमान जिसका चोर शैतान है, इसकी हिफाजत की परवाह नहीं है। इसकी सोबत में चले गए, उसकी बात सुन ली, उसका बयान सुन लिया, उसका खिताब सुन लिया, जो है समझ में आता है कर रहे हैं हम। आपको पता है कि कौन मतलब जहर घोल के आपको पिलाकर आपका ईमान निकाल ले। इसलिए सिर्फ मैं कहूँगा दावत इस्लामी, दावत इस्लामी, दावत इस्लामी। और आशिकान रसूल उलमा जो है, उलमा अहले सुन्नत, सिर्फ इन्हीं पर आप मतलब अपनी नज़र रखें, बाकी इधर उधर नज़र को ना भटकाएं, वरना फिर पछताने से कुछ हाथ आएगा नहीं। अब पछताए क्या हो जब चिड़ियां चुग गई खेत, मोहरा ना। ये कि बिल्कुल मैंने जो अर्ज कर दिया ना, वो आप दावत इस्लामी से अगर लगे रहेंगे इंशाअल्लाह ईमान की हिफाजत का बड़ा सामान होता रहेगा इंशाअल्लाह करीम। बचाएगा तो रब, लेकिन अच्छी सोबत बचाने का सबब तो बनती है ना। अल्लाह पाक हम सबका ईमान सलामत रखे। अल्लाहुम्मा अख्तिम लना बिखैर, अल्लाहुम्मा अख्तिम लना बिखैर, आमीन, अल्लाहुम्मा अख्तिम लना बिखैर। आमीन या अल्लाह मेरा भलाई पर खातिमा फरमा। तो भलाई में ईमान आई गया, आमीन, आमीन, ईमान भलाई है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक हम सबको बुरे खातिमे से बचाए। आमीन या रब्बल आलमीन। इलाही बुरे इलाही बुरे खातिमे से बचाना, इलाही बुरे खातिमे
بچانا پڑھوں کلمہ جب نکلے دم یا الہی پڑھوں کلمہ جب نکلے دم یا الہی. میں ڈاکٹر صادق حیدرآباد سے عرض کر رہا ہوں. امیر اہل سنت کا بہت بہت شکریہ، ان کی محبتوں کا بھی بہت شکریہ، اور ناچیز کی بارے میں جو کہا گیا میں شاید اس قابل تو نہیں ہوں، لیکن بہرحال ان کی نظر ہے. اور جو بھی میں نے کیا جو ہے امیر اہل سنت کی ترغیب پہ ہی کیا ہے، اور میرا بھی یہی خیال ہے کہ اگر میرے کہنے سے اور ڈاکٹر بھی اس طرف آتے ہیں تو واقعی جو فائدہ تو ہے وہ امت محمدیہ کا ہی ہے، اور ہمارے جو دکھی بھائیوں کا ہی فائدہ ہے، اور اس کا جو اجر جو ہمیں یہاں بھی ملے گا انشاءاللہ اور آخرت میں ملے گا. اور مرشد کریم کی جو الفاظ ہیں وہ میرے لیے ہمیشہ یاد رہیں گے، اور میں واقعی جو ہے وہ کتیانہ والا ہی ہوں. انشاءاللہ میری پوری نیت ہے کہ رمضان شریف میں جو ہے وہ ہم ڈاکٹر مجلس کے ساتھ انشاءاللہ مرشد کریم کی بارگاہ میں ضرور حاضر ہوں گے اور ان کی زیارت بھی کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم، موسٹ ویلکم. ماشاء اللہ. لبیک یا سیدی، لبیک لبیک یا مرشدی، لبیک. انشاءاللہ عز و جل مجلس رابطہ برائے میڈیکل ڈپارٹمنٹ انشاءاللہ عز و جل میرے مرشد پاک کے فرمان پر انشاءاللہ بھرپور کردار ادا کرے گی. اللہ پاک نے چاہا تو انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. جو ڈاکٹر صاحبان 10 دن نہیں دے سکتے، ڈاکٹروں کی مصروفیات بڑھ جاتی ہے ان آخری 10 دنوں میں غالباً. اب یہ مختلف شعبوں کے ڈاکٹروں کا ہوتا ہوگا، ان کی بڑھ جاتی ہوگی. ان کا پیٹ کا شعبہ ہے نا، تو رمضان شریف میں جو غذائیں کھائی جاتی ہیں وہ سب سمجھتے ہیں بار بار کیا میرے نام لوں، تو یوں مطلب پیٹ کے مسائل شاید بڑھ جاتے ہوں گے آخری دنوں میں. تو جہاں تاہم مطلب یہ کہ جو 10 دن کے لیے تیار ہو جائے ٹھیک ہے، اگر نہیں ہوتے، ٹائم نہیں ہوتا ان کے پاس، 3 دن کے لیے آ جائیں، 25 گھنٹے کے لیے آ جائیں. فیضان مدینہ کا ایک راؤنڈ ہی لگا لیں، آئیں تو صحیح. یہاں ماشاءاللہ رحمتوں کا دریا بہ رہا ہے، اب دیکھیں تو صحیح، نور کا چشمہ لہرا رہا ہے اللہ کی رحمت سے. آپ آ کر دیکھیں تو صحیح عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں کیا ہو رہا ہے. میں ڈاکٹر احمد بطور کنسلٹنٹ آرتھوپیڈک فزیوتھراپسٹ اور ڈاکٹر کلینک میں بطور سی او سمن آباد میں کام کر رہا ہوں، اور میں امیر اہل سنت کی ہدایت کے مطابق انشاءاللہ رمضان میں اپنے مریضوں کے ساتھ خصوصی ڈسکاؤنٹ کروں گا، اور سادات کرام اور جو سید حضرات ہیں ان کا میں فری چیک اپ کروں گا. میں ڈاکٹر حمزہ میمن نیورو میڈیسن میں اسپیشلائزیشن کر رہا ہوں حیدرآباد سے. میرا سوال امیر اہل سنت سے یہ ہے کہ ماشاءاللہ سے آپ نے جو ڈاکٹر سے ریلیٹڈ ترغیب بنائی ہے یہ ایک بہت ہی اچھی ترغیب ہے اور ہم اس کو فالو بھی کر رہے ہیں، لیکن ایک سجیشن کہہ لیں، سوال کہہ لیں، وہ یہ ہے کہ اگر ڈاکٹرز کے ساتھ ساتھ ایسی ہی کوئی ترغیب لیبارٹریز والوں کے لیے اور میڈیکل اسٹورز والوں کے لیے بنائی جائے تو یہ ایک بہت ہی مفید ثابت ہوگی، کیونکہ ڈاکٹرز سے زیادہ خرچہ لوگوں کا وہ میڈیکل کی دوائیوں میں اور لیبارٹریز کے ٹیسٹ میں خاص طور پر ہوتا ہے. تو مہربانی کر کر اس معاملے میں کوئی رہنمائی فرمائیں، ترغیب بنائیں. دعاؤں کی درخواست. جزاک اللہ خیر. ماشاءاللہ ڈاکٹر حمزہ میمن، ماشاءاللہ بیٹے ہم نے یہ ترغیب ان کو بھی دی تھی، میڈیکل اسٹور والوں کو، پھر یہ کہ لیبارٹریز کو، جو بھی پیرا میڈیکل اسٹاف ہے ان سب کو ترغیب دی تھی کہ اپنے اپنے شعبے میں وہ اس طرح کریں. لیکن ابھی تک کوئی میڈیکل اسٹور یا یہ لیبارٹری والے نے ابھی تک کوئی پیغام دیا ہو تو مجھے پتہ نہیں ہے، اسکرین پر میں نے نہیں سنا ہے نا. اس دن ترغیب تو ہم نے سبھی کو دی تھی کہ باقی غریب آدمی بیچارے وہ ڈاکٹر کی فیس بھریں کہ دوائیں لیں کہ ٹیسٹ کروائیں، کیا کیا کریں کہ پیٹ بھرے. اس لیے سب کی در خدمت میں عرض ہے کہ لیبارٹری جو چلاتے ہیں جن کے پرائیویٹ ادارے ہیں، میں سماجی اداروں کو نہیں چھیڑتا، یا جو چندوں پر چلتے ہیں شاید وہ اتنا مہنگا ہوتا بھی نہیں ہوگا چندوں پر چلنے والا ہاسپٹل، تو یہ کہ وہ بھلے اپنا جو بھی قانون ہے اس کے مطابق رہیں، پرائیویٹ ادارے کم نہیں ہیں. تو وہ اگر میدان میں آئیں لیبارٹریز والے، اب
دیں جلدی جلدی آپ بھی پیغامات دیں مہربانی کر کے کہ ہم بھی ہاف چارج کر دیں گے ٹیسٹ کا. دوا والے میڈیکل اسٹور والے کہہ دیں کم از کم یہ کہ اپنے نفع کا بھلے نفع نہ بتائیں, آپ یہ ذہن بنا لیں کہ اپنے طور پر ہم 50% نفع میں ڈسکاؤنٹ, بھلے گاہک کو نہ بتائیں کہ اتنا ڈسکاؤنٹ یوں کر کے اپنے حساب لگا کر دیں کچھ. آپ بھی مطلب آگے بڑھیں, غریبوں کی دعائیں لیں, سیدوں کے نانا جان کی میٹھی نظر پائیں. فرسٹ تو سادات کرام ادھر ہے. میں اپنی ایک کوالٹی بتاتا ہوں. مجھے کوئی بولتا نا کہ سید کو یوں رعایت کی میں نے, تو مجھے زیادہ خوشی ہوتی ہے, فرحت ہوتی ہے. ابھی تک ایک واقعہ یاد رہ گیا ہے کہ ایک کوئی سید صاحب عالم صاحب تشریف لائے تھے چند ماہ پہلے. تو یہ خصوصی مدنی مذاکرے میں انہوں نے بتایا اور بتاتے بتاتے رو پڑے تھے. بولا جب میں آیا, ہو سکتا ہے پہلی بار تشریف لائے ہوں گے پنجاب سے, تو یہاں آپ کے فیضان مدینہ میں ایک نوجوان کھڑا ہوا تھا, عطر بیچ رہا تھا اور صدائیں لگا رہا تھا کہ سیدوں کے لیے آدھا دام, سیدوں کے لیے آدھا دام. تو بولا یہاں اتنا سادات کرام کا احترام ہے, وہ خود بھی سید صاحب تھے. تو یہ واقعہ مجھے یاد رہ گیا, یہ حکایت. پھر وہ عطر بیچنے والے سر بھائی بھی ایک بار آئے تھے خصوصی, بولا وہ میں ہی تھا. الحمدللہ. تو یہ سب کو ایسا کرنا چاہیے ہر دھندے میں کہ سادات کرام, ان کے نانا جان کا تو ہم صدقہ کھا رہے ہیں, ان کے ٹکڑوں ہی پر پل رہے ہیں. ان کی اولاد کے ساتھ زیادہ ہمیں ہمدردی کرنی چاہیے, اور یہ ہمدردی ہمیں اپنے اعمال نامے کے ساتھ ہے. یہ ہمدردی حقیقت میں ہمارے اپنے, اور غریب تو وہ یقیناً بیچارے یہ تو ہیں ہمدردی کے مستحق, تو ان کو بھی نوازتے رہیں آپ, اللہ اور آپ کو برکت دے گا. تو غریب کو نوازے, سید کو نوازے, اور جو نہ سید ہے نہ غریب ہے وہ دونوں کو نوازے. اور رسالہ ہے آپ کا غریب فائدے میں, غریب فائدے میں اس نے ایک روایت ہے مساکین کے تعلق سے, پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمان آپ نے نقل کیا ہے, مجھے مساکین میں تلاش کرو. کتنی فضیلت ہے سے مساکین کی, ماشاءاللہ. مجھے مساکین میں تلاش کرو. یہ کال چلائیے. امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں عرض یہ کرنی تھی کہ جیسے کہ انسانوں کو گھر یا کمرے سے باہر نکلنے کے لیے دروازہ کھولنے کی حاجت پیش آتی ہے, اسی طرح جو دوسری مخلوق ہوتی ہے جنات وغیرہ, ان کے لیے بھی یہی کام ان کے لیے کرنا ہوتا ہے. ان کو جی دروازے وغیرہ کھولنے پڑتے ہیں یا دیواروں سے ہی وہ پار ہو جاتے ہیں؟ اس حوالے سے رہنمائی فرما دیجیے. ان کے لیے ہمارے دروازے رکاوٹ نہیں ہوتے, جبھی تو وہ حدیثوں میں ترغیب موجود ہے کہ گھر کا دروازہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر بند کر دو, شیطان داخل نہیں ہو سکے گا. اس کا مطلب ہے کہ دروازے پر ہم 1000 تالے لگا دیں, بسم اللہ نہیں پڑھیں گے شیطان اندر ہوگا. نہ ان کو نکلنے کے لیے دروازہ چاہیے نہ داخلے کے لیے دروازہ چاہیے. ذکر اللہ ان کے لیے کوڑے گوریس کراتے بھگاتے, اللہ کی تلاوت ان کو بھگاتی ہے. اللہ کی کتنی بڑی رحمت ہے کہ ان کو آتے جاتے ہوئے دروازہ کھولنا نہیں پڑتا, ورنہ یہ بار بار گھر میں دروازہ کھلتا رہے اور نظر کوئی نظر آوے نہیں. ساری سیری افطاری ایک طرف رہ, دروازے کوئی قوم دیکھتی رہے, اب کون آیا, یہ کیسے دھماک کر کے کھل گیا. یہ حالت خراب ہو جائے. اللہ نے کرم کیا ہے. اور یہ بھی اللہ کی رحمت ہے کہ یہ مخلوق نظر نہیں آتی. جی لوگ خواہش کرتے ہیں کہ ہم جن دیکھنا چاہتے ہیں. ارے بھائی یہ اللہ کی رحمت ہے, وہ جن نظر آتے ہوتے تو یہ یہاں نہیں ہوں گے کیا جن؟ ہم لوگ اتنے بیٹھے ہوئے بالکل, یعنی کہ یہ ہم سے زیادہ ان کی تعداد, ایک مطلب 9 گنا, یعنی ایک بچہ انسان کا پیدا ہوتا ہے 9 جن پیدا ہوتے. یہ گھروں میں رہتے ہیں, چھتوں پہ رہتے ہیں, مسلمانوں کے دسترخوان پہ آگے شریک ہو جاتے ہیں. تو یہ لکھا ہوا کتابوں میں. تو اگر یہ نظر بھی آئیں تو آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کی ساری بہادری کا بھاؤ پتہ چل جائے گا. ہم کسی کے نہیں ڈرتا, تو پتہ چل جائے گا کہ آپ ڈرتے ہی ہیں, سب کو ڈرا دیتے ہیں, ایسا ڈرتے ہیں. تو اللہ کی رحمت ہے, جس کو اللہ نے پردے میں رکھا ہم اس کے پردے کو اٹھانے
कि ख्वाहिश भी ना करेंगे मुझे जिन देखना है, हम शायद बर्दाश्त भी नहीं कर सकेंगे। हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह अला नबीना अलैहिस्सलाम की वो रिवायत याद आई कि मलकुल मौत अलैहिस्सलाम को देखना, मैं मलकुल मौत अलैहिस्सलाम को देखना चाहता हूँ। तो खैर वो आपको हुक्म हुआ कि अपने आंखें बंद कर लो, अब खोलो। तो ऐसा यानी हाँ, किसी यानी ऐसी सूरत दिखाओ जिसमें गुनाहगारों की रूह कब्ज करते हो, गलबन ये है रिवायत मिल जी जी यही है ना, गुनाहगारों का। तो जब आंख बंद की फिर खोली तो बड़ा खौफनाक मंजर था। ये मलकुल मौत अलैहिस्सलाम बहुत ही यानी कि ऐसी सूरत में थे कि बहुत हैबतनाक। तो आपका होश न रहा, जमीन पर तशरीफ लाए बेहोश। जब होश में आए तो अब वो नहीं थे मलकुल मौत अलैहिस्सलाम। आपने फरमाया कि अगर गुनाहगार सिर्फ मलकुल मौत की इस हाल में ज़ियारत ही कर ले तो यही इसकी बहुत बड़ी सजा है। फिर नेकूकारों के लिए, नेक बंदों की रूह किस तरह कब्ज करते हैं। तो आंखें बंद करने का हुक्म, आंखें बंद की, अब खोलने का हुक्म तो खोली। तो हसीन और जमील आदमी खड़ा था, खुशबुओं के लपटें आ रही थी और ऐसी हसीन सूरत थी कि आपने फरमाया कि अगर नेक बंदे को और कोई अजर ना भी हो ना तो मलकुल मौत की ज़ियारत ही उसके लिए काफ़ी है। ये मजमून है उस रिवायत का। तो इस तरह मतलब ये कि वो तो ये अल्लाह के नबी थे, इन्होंने देखने की ख्वाहिश की और इस तरह ये हम तक ये पैगाम पहुंचना ये भी एक हिकमत हो सकती है। तो मलकुल मौत अलैहिस्सलाम तो फरिश्ते हैं और फरिश्ते को आम आदमी देख भी नहीं सकता। किसी ने मतलब आला हज़रत से सवाल किया था, फरिश्तों को देखना चाहता हूँ, तो इरशाद फरमाया कि इसके लिए कम से कम विलायत चाहिए, कम से कम वली होना चाहिए जो फरिश्ते की ज़ियारत कर सकता है। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुछ लोग कहते हैं कि जो तवीज़ होता है उसको कहीं रख दो और वो गुम हो जाए, तो इसका मतलब उसको जिन वो तवीज़ ले लेते हैं। तो इस बात में कितनी सच्चाई है? तो आप भी शायद फरमा दीजिए, जज़ाकल्लाह खैरा। भैया को मोबाइल फोन कहीं रख दिया गुम हो जाए तो भी जिन्नों पर ही डन किया करो ना। तो बहू ने चुरा लिया और बेटी ने चुरा लिया और भाई ने चुरा लिया, मारा मारी कर देते खानदान में। तो तावीज़ भी हवा से भी उड़ सकता है, आगे पीछे हो सकता है। अब वो सारे जिन्नाती चोरियां करते क्या, बिफर जाए फिर हमको चोर बनाते हो। अगरचे जिस तरह इंसान में चोर होते हैं जिन्नात में भी चोर होते हैं, लेकिन हर इंसान तो चोरी नहीं करता ना, तो इसी तरह हर जिन भी चोरी नहीं करता। ये तावीज़ इनका उठा लेना, अव्वल तो ये तावीज़ कोई उठा कर ले जाए तो पता नहीं इसको चोरी भी कहा जाए या क्या, क्योंकि ये माल तो नहीं है। कागज में लिखा हुआ तावीज़ जो है उर्फन, लेकिन ये बाजू का हवा भी उड़ा ले और कुछ भी हो सकता है, अल्लाह बेहतर जाने। कुछ कहा नहीं जा सकता। मैंने जिन्नात को भगाने के लिए तावीज़ रखा, ये आके उठा कर ले जाएगा, है ना। वो चूहा चाहता है कि बिल्ली ना आए मेरे पास, तो अब चूहा दौड़ेगा उसको भगाओ, जी कैसे होएगा, चूहा बिल्ली करीब आएगा कैसे। तो इस तरह वो जिन जिसको तावीज़ से भगाना है तो तावीज़ उसके लिए तकलीफ दे, जब भी तो भागेगा ना वो, तो उसके पास आएगा कैसे जो इसको ये उठा ले। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। फिर भी कोई ऐसी सूरतें हों कि कोई जिन इसको उठा लेते हो तावीज़ को, तो कोई कहा नहीं जा सकता, कोई सही इसके ताल्लुक से कुछ कह नहीं सकता। मेरा हजरत साहब से ये सवाल है कि भाई इंसानों के अलावा दूसरी मखलूक की रूहें कौन कब्ज़ करता है? बराए मेहरबानी जवाब इरशाद फरमा दीजिए। मलकुल मौत अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब यानी कि किसी की मौत हो जाती है तो
लोग रोते हैं धोते हैं तो आप फरमाते हैं कि मैं किसी मच्छर की रूह भी अल्लाह के हुक्म के बगैर कब्ज नहीं करता। तो इससे यही समझ में आ रहा है क्या, हर एक की रूह कब्ज करना मलकुल मौत अलैहिस्सलाम को ये सौंपा गया है। अब मलकुल मौत अलैहिस्सलाम के भी मतलब मुआविनीन हैं, ये भी एक रिवायत है कि मतलब ये कि इनके और फरिश्ते इनके मुआविनीन हैं, और ये भी रिवायत है कि अकेले हैं, और ये अकेले रूह कब्ज कर लेते हैं। सारी दुनिया इनके सामने हथेली की तरह है, और जिसकी चाहते हैं अल्लाह ने ये ताकत दी है कि जिसके लिए हुक्म होता है ये रूह उठा लेते हैं, उसकी कब्ज कर लेते हैं। जब मलकुल मौत अलैहिस्सलाम एक होकर ये सारी मखलूक को देख रहे हैं हथेली पर, तो जो मलकुल मौत अलैहिस्सलाम के आका और सारे नबियों के सरदार हैं, इनके बारे में कोई कह दे कि इनको तो पीठ के पीछे की भी खबर नहीं है, इनको तो कुछ पता ही नहीं होता। हमारा कोई ऐसा नबी है नहीं जिसको कुछ पता नहीं होता। अल्लाह ने बहुत कुछ इल्म अता फरमाया। किरदाबे बला में फंस के कोई तैबा की तरफ जब तकता है, सुल्तान मदीना खुद आकर बिगड़ी को बनाया करते हैं। अब ये जन्नत की चोरी वगैरह की बात चल रही, तो एक मैसेज आया है कि एक बेकरी से मिठाई चोरी हो रही थी, तो बेकरी वाले समझे कि यार ये कोई जिन विन है जो रोज़ाना मिठाई चोरी कर लेता है। तो फिर चंद दिनों के बाद पता चला कि ये सीसीटीवी कैमरों से पता चला कि ये रात को मुलाजिम आता है, ये मिठाइयाँ चोरी करके ले जाता है। जिन पकड़ा गया? नहीं, मुलाजिम पकड़ा गया। हाँ, जिन पकड़ा गया। तो घरों में भी इस तरह पैसे चोरी हो जाते हैं ना, तो भाई ये जिन्नात पर ही डाल देते हैं कि ये जिन्नात होता होगा जो चोरी कर लेता होगा। तो हालांकि ये मुमकिन भी है, लेकिन हुजूर इसमें ये होता है कि एक मुझे किसी के घर से हुआ था कि यार हमारे घर से पैसे चोरी हो जाते हैं, तो एक तो या जलीलो वाला विर्द है जो पढ़ के दम किया जाता है। तो मैंने उसको एक मशवरा दिया था कि यार आप एक काम करो, पैसे ऐसी जगह रखो कि आप अपने सिवा किसी को ना बताओ। तो फिर मैंने कहा देख ले रहे हैं ना। फिर उसने मुझे बाद में बताया कि यार जब से मैंने किसी को बताना बंद कर दिया ना, चोरी बंद हो गई है। जिन भाग गया। लेकिन यह है कि जिन चोरी तो करते हैं। जी जी। जैसे कि जिन रिश्वत देते हैं। अच्छा। औरत के पीछे, ये फतवा में किसी औरत के पीछे लगते हैं तो उसको जैसे कि वो पैसे मिलेंगे, तो वो जिन्नात की रिश्वत का आला ने लिखा है। तो जिन गिफ्ट भी देते हैं, बाज़ औक़ात पैसे देते हैं, मिठाइयाँ ले जाते हैं। तो बहुत बचपन से सुनते आ रहे हैं, खुदा बेहतर जाने मिठाइयाँ खाते हैं या क्या करते हैं। खाते तो ये हड्डियाँ, गोबर, यानी ये इस पे अल्लाह पाक ने इनके लिए गिज़ा रखी है। गोबर पर, हड्डी पर इनको चर्बी, बोटी जिस तरह हमको मिलती है ना, तो इनको गिज़ाइयत मिलती है। जिन्नात के जानवरों के लिए गोबर और इनके लिए हड्डियाँ। तो यूं मतलब ये हड्डियाँ उठाएंगे, चूसेंगे, बुट्टी गोश्त, हमें नहीं पता चला हड्डियाँ ही रखी हुई है, मगर इनको गिज़ा मिल जाती है, इनकी हासिल कर लेते हैं। तो मुसलमानों के दस्तरखान पर भी तो आते हैं नहीं है, तो क्या बईद ये हड्डियाँ उठाकर हमें नज़र ना आता हो, ये अपने जो भी इनके पास इनकी साइज़ें भी तो पता नहीं चलती ना, दरवाज़ा ही इनको रोक नहीं सकता, तो किस तरह घुसते होंगे घरों में, है ना। तो यूं मतलब ये कि ये हड्डी चूस लेते होंगे, चाट लेते होंगे, हमें हड्डी वहीं की वहीं नज़र आती होगी। तो वसवसा आएगा कि यार ये हड्डी कहीं जाती है, आती है, हिलती भी नहीं है, और बोलते हैं कि हड्डी इनकी गिज़ा है। हड्डियों की बोरी भर के रख दी, एक भी कम नहीं हुई, 1 साल से रखी हुई है। तो ये हम बस अल्लाह पाक की ये भी कुदरत की निशानियाँ, कुदरत के करिश्मे। और जो हदीसों में आया, साड़ी आंखें बंद हैं, खलास, आसी मनन वाले सोचने वाले नहीं है। हदीसों में आ गया, लब्बैक, खलास, हमने मान लिया, हमें कोई और मतलब अक्ल के घोड़े दौड़ाने नहीं है, अक्ल को तनकीद से फुर्सत नहीं, इश्क पर आमाल की बुनियाद रखे।
जिन्होंने तो यहाँ तक बारगाह रिसालत में फरियाद की थी कि या रसूल अल्लाह मुसलमानों को मना कर दें कि ये हड्डियों से इस्तिंजा ना करें, कि हमारी इसमें ग़िज़ा रखी गई है। या गोबर के लिए कहा था, अर्ज किया था, या दोनों चीज़ों के लिए कहा था। हाँ, तो ये इस तरह ये कि मना है, मकरूह है हड्डी से इस्तिंजा करना, कि ये जिन्नों की ग़िज़ा है इसमें। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और इस सही बुखारी की हदीस पाक आपको सुना रहा हूँ। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हुक्म फरमाया कि मेरे लिए पत्थर तलाश करो ताकि मैं उससे इस्तिंजा करूं, लेकिन हड्डी और गोबर मत लाना। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में वो पत्थर पेश कर दिए जो मैंने पल्ले बांध रखे थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फारिग हो गए तो मैंने अर्ज की, हड्डी और गोबर से मना करने में क्या हिकमत है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये दोनों चीजें जिन्नात की खुराक हैं। मेरे पास नसीबैन एक शहर का नाम है कि जिन्नों का एक वफ्द आया था, वो बहुत नेक जिन थे। उन्होंने मुझसे खुराक मांगी तो मैंने अल्लाह पाक से इनके लिए दुआ की कि ये जिस हड्डी और गोबर के पास जब भी गुजरे इसी पर अपनी ग़िज़ा मौजूद पाएं। हवाला सहीहुल बुखारी, किताब मनाक़िबुल अंसार, बाब ज़िक्रुल जिन्न, जिल्द 2, पेज नंबर 576। And I love Rabat Islami and I love Madani channel. 안녕하세요. 저는 한국에 살고 있는 무하마드 이브라힘입니다. 저는 다와트의 이슬라미와 마다니 채널을 사랑합니다. 안녕하세요. 저는 한국에 살고 있는 무하마드 하디입니다. 저는 다와트의 이슬라미와 마다니 채널을 사랑합니다. अपनी और सारे दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल। I strive to reform myself and the people of the entire world इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल। इश्क मोहब्बत आला हज़रत। We love Amir Ahl Sunnah. Mitt namn är Minal Fatma, jag bor i Lilleström, Norge. Gratulerar till 15-årsdagen till Madni Channel. Jag älskar Madni Channel och jag älskar Amira Ahl Sunnah. Mitt namn är Mira Fatima. Jag bor i Lilleström, Norge. Gratulerar med 15-årsdagen till Madni Channel. Jag älskar Madni Channel och jag älskar Baba Jan. 저는 한국에 살고 있는 파티마입니다. 저는 마다니 채널 그리고 다와트 이슬라미를 사랑합니다. प्यारे बाबा जान, आपको मदनी चैनल के 15 साल मुबारक हो। अस्साबिए नबी जन्नती जन्नती, अबू बकर औलद जन्नती जन्नती, अली और मुआविया जन्नती जन्नती, अस्साबिए नबी जन्नती जन्नती। माशाअल्लाह, वाह भाई वाह, प्यारे प्यारे बच्चों की मुख्तलिफ ज़बानों में प्यारी प्यारी अदाएं, प्यारी प्यारी सदाएं। मरहबा, 7 करोड़ मरहबा। अल्लाह पाक सबको बाअमल आलिम दीन, मुफ्ती इस्लाम, दावत इस्लामी के मुबल्लिग बनाए और सबको माँ बाप के साथ हज और दीदार मदीना से मुशर्रफ फरमाए। माशाल्लाह, ये मुख्तलिफ ममालिक के बच्चे थे और अहले मोहब्बत थे जो आप देख रहे थे, और ये मदनी चैनल के ताल्लुक़ से अपनी खुशियों का इजहार कर रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह। तो यूँ बैरून मुल्क जहाँ जहाँ मदनी चैनल भी देखा जाता है तो वहाँ से इस तरह की तासुरात भी जमा किए गए हैं। माशाअल्लाह।
اللہ کے پیارے اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی استعمال کردہ غذائیں جہاں لذت سے بھرپور ہیں وہاں ان کے طبی فوائد بھی بے شمار ہیں، اور آج 1400 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے، نیوٹریشنسٹ جو غذا کے ماہرین ڈاکٹرز ہوتے ہیں وہ ان کی افادیت بیان کر رہے ہیں۔ مثلا کھجور، کدو شریف، ککڑی، انگور، خربوزہ، سرید یعنی شوربہ اور سالن، کھجور کا حلوہ، پیلو کا پھل، گوشت اور بھی بہت سی ہیں۔ اب ان تمام غذاؤں کی نیوٹریشنل پروفائل اگر دیکھی جائے تو غذائی لحاظ سے یہ سپر فوڈز ہیں، اور ان غذاؤں کا حصول بھی کوئی مشکل نہیں ہے، عام دسترخوان پر یہ موجود ہوتی ہیں۔ تو حضور یہ جب غذائیں ہمارے سامنے موجود ہوں اور ہمارے علم میں بھی ہو کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان غذاؤں کو استعمال فرمایا تھا، تو اس وقت ہماری نیت کیا ہونی چاہیے؟ اور پھر بعض غذاؤں کو، بعض کھانوں کو آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بطور دوا بھی، میڈیسن کے بھی ارشاد فرمایا ہے، تو کیا ہم بھی اسی خاص بیماری کے لیے اس غذا کو بطور دوا استعمال کر سکتے ہیں؟ ماشاءاللہ۔ اب ایک کبھی یہ ہر غذا کے لیے استعمال کر دی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو ایک آدھ بار استعمال فرمائی، تو اس سے اس کو سنت تو نہیں کہا جائے گا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ ایک آدھ بار کا عمل سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ سنت نہیں کہلاتا۔ یہ علماء ہی فیصلہ کریں گے کہ کون سی غذا سنت ہے اور کون سی غذا مطلب مباح ہے، یا سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بار بھی اگر استعمال فرمائے تو ثابت ہے، یہ تو کہیں گے کہ ثابت ہے استعمال۔ لفظ سنت اور ثابت میں فرق ہے۔ اب رائے کہ جس کی خوبیاں بیان فرمائیں اس طرح کے علاج کے لیے، یا بطور علاج خود نوازا کسی غذا کو، تو اس کو بھی ہم طبیب کے مشورے سے استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ عرب کا ماحول، وہاں کی آب و ہوا اور دیگر ممالک کی آب و ہوا میں فرق ہوتا ہے، تو وہاں کسی کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج کے لیے ارشاد فرمایا تو یہ اسی کے لیے ہے، دوسروں کے لیے موافق ہے نہیں ہے۔ ہر ایک کے اپنے اپنے طبیعت بھی الگ الگ ہوتی ہے، مزاج بھی الگ الگ سے ہوتے ہیں، تو اس لیے وہ ڈاکٹر یا طبیب وہ اس میں مشورہ دے تو ہی استعمال بطور علاج تو ہی استعمال کیا جائے۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ چائے لیجئے پلیز۔ ضرور۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی کیا سوچ رہے ہیں آپ؟ یہی سوچ رہے ہوں گے کہ آج کا ٹاپک کیا ہے۔ آج کا ٹاپک جو ہے وہ ہمارے ٹیبل پہ جو چیزیں ہیں اس سے ریلیٹڈ ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے چائے کے کپ سے ریلیٹڈ؟ بالکل نہیں۔ چائے کے کپ کے علاوہ 3 چیزیں اور پڑی ہیں، وہ چیزیں کیا ہیں؟ ابھی نہیں بتاؤں گا، تھوڑی دیر بعد بتاؤں گا۔ اس سے پہلے ہم کچھ بات کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سید عاطف شاہ صاحب۔ آج کا جو ٹاپک ہے ان چیزوں سے ریلیٹڈ ہے، اور یہ چیزیں کس کی ہیں؟ میرے صاحبزادے کی۔ اچھا، آپ کے صاحبزادے کی چیزیں۔ ان کے صاحبزادے کی چیزیں، اب آپ وہ سوچ رہے ہوں گے کہ ان کے صاحبزادے کی چیزیں اور ٹاپک بھی، تو ابھی تھوڑی دیر صبر کریں، ابھی پتہ چل جائے گا کہ ٹاپک کیا ہے۔ اچھا یہ بتائیے کہ آپ کے صاحبزادے جو ہیں وہ کتنے دن کے ہیں؟ تقریباً 12 دن کے۔ ماشاءاللہ، یعنی کہ 12 دن پہلے آپ کے یہاں ایک بچے کی، اولاد نرینہ کی ولادت ہوئی ہے۔ جی بالکل۔ تو آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ سب سے پہلے شکریہ۔ آپ کے بیٹے پیدا ہوئے ہیں سید صاحب، تو ان کے چھٹی کی ہوگی آپ نے؟ جی بالکل چھٹی کی ہے، تو اس میں آپ نے کیا کیا رسمیں ادا کی ہیں؟ جو رسمیں ہوتی ہیں مثلا کہ بچے جو پیدائشی بال ہوتے ہیں وہ منڈوائے جاتے ہیں۔ اچھا، ناخن تراشے۔ چھٹی میں منڈواتے ہیں وہ بال؟ چھٹی میں بھی، 7ویں دن عقیقے میں بھی۔ ٹھیک ہے۔ اور یہ کہ جو ناف جھڑ جاتی ہے، ان سب چیزوں کو ایک جگہ کر کے ٹھنڈا کر دیا جاتا ہے۔ پھر ٹھنڈا کر دیتے ہیں تو مطلب کیا فریج میں رکھتے ہیں یا کیا برف ورف میں رکھتے ہیں؟ ٹھنڈا کرنے سے مراد کیا ہے؟ نہیں، فریج وریج میں نہیں رکھتے بھائی، اس کو یہ کہ پانی میں جو ہے وہ ڈالا جاتا ہے، سمندر میں جا کے اس میں ڈال دیا جاتا ہے کسی وزنی چیز کے ساتھ باندھ کے، تاکہ وہ پانی کے اندر چلی جائے۔ ناظرین اور حاضرین،
شروع میں نے آپ سے کہا تھا کہ بعد میں بتاؤں گا. تو سید صاحب سے جو بات ہوئی ہے تو یہ چیزیں ان کے بیٹے کی چیزیں ہیں جو کہ چھٹی والے دن اور 7ویں کے دن بھی بعض لوگ کرتے ہیں. تو انہوں نے وہ جو رسم ہوتی ہے بچے کے بال منڈوائے جاتے ہیں, ناف جو سوکھ کر جڑ جاتی ہے اس کو سنبھال کے رکھتے ہیں, بچے کے نیلز بھی رکھے ہوئے ہیں یہاں پہ, اور یہ ان کو اب سمندر میں ٹھنڈا کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور مشہور ہے کہ یہ ساری چیزوں کو ایک ترازو میں رکھ کر دوسرے پلڑے میں چاندی رکھی جاتی ہے, اور جتنا وزن ان چیزوں کا ہوتا ہے اتنی ہی وزن کی چاندی صدقہ کی جاتی ہے. یہ بھی ہمارے معاشرے میں رائج ہے. اچھا, اب یہ ٹھنڈا کرنے کا فائدہ کیا ہے یہ ہم سید صاحب سے پوچھتے ہیں. یہ سمندر میں آپ جو اس کو بہانے ٹھنڈا کرنے کو کہہ رہے ہیں تو اس کا فائدہ کیا ہوگا, کیا نقصان ہوگا اگر ٹھنڈا نہیں کریں گے تو؟ فائدہ نقصان نہیں, ایک چیز چلی آ رہی ہے, سب ہم نے دیکھا کہ بھی ٹھنڈا ہی کرتے ہیں پانی کے اندر ڈال کے, ویسے ہی کر رہے ہیں. کہاں سے چلی آ رہی ہے؟ تو ہم نے یہی دیکھا کہ دوسرے لوگوں نے ٹھنڈا کر رہے ہیں, چاندی صدقہ کر دی, ٹھنڈا کر دیا پانی کے اندر. سنا آپ نے کہ یہ چیز جو بال ہیں, ناف ہے, نیلز ہیں, یہ ٹھنڈا کرنا یہ اس لیے ضروری سمجھتے ہیں کہ تاکہ اس کی بے حرمتی نہ ہو, اور یہ جو چل چلاؤ کا جو سلسلہ ہے اور چلا آ رہا ہے, ان کا صرف کانسیپٹ نہیں ہے, یہ بہت سارے لوگوں کا یہ کانسیپٹ ہے. اکثر لوگوں نے یہ کہا ہے کہ ہم اس کو ٹھنڈا کرتے ہیں. ان چیزوں کا, ناف کا, بال کا, نیلز کا ٹھنڈا کرنے کا کانسیپٹ کہاں سے آیا, یہ تو ہمارے شیخ ہی ہمیں بتائیں گے. پلیز شیخ, ایک تو یہ بتائیے کہ لوگ یہ جو تینوں چیزوں کے برابر چاندی کا وزن کر کے اور صدقہ دیتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بال, ناف اور ناخن کو جو یہ سمندر میں ٹھنڈا کرنے کا طریقہ کار اپناتے ہیں, کیا یہ درست ہے؟ اگر درست نہیں ہے تو آخر درست کیا ہے؟ ماشاءاللہ, یہ فرضی خاکے کے ذریعے کچھ مسائل بتانے کی کوشش کی گئی ہے. تو یہ مسلمانوں میں 7ویں دن ہوتا ہے کہ اس کا افضل ہے کہ عقیقہ کیا جائے, اور جانور پر ذبح کیا جائے گا, لڑکی کا ایک اور بہتر ہے کہ بکری ہو, مونس ہو, اور لڑکے کے 2 بکرے, دونوں میں ایک ایک بکرا ہو جائے تو بھی منع نہیں ہے. عقیقہ نہ کرے تب بھی گناہ گار نہیں ہے, مستحب ہے 2 بکرے لڑکے کے. خیر, تو اب یہ کہ یہاں چھری چلے جانور پر تو یہاں بالوں پر چلے اس طرح, اور اسی 7ویں دن بچے کا یا بچی کا کوئی اچھا سا نام بھی رکھا جائے. یہ ایک مطلب مستحب طریقہ, اچھا طریقہ مسلمانوں کا 7ویں دن. یہ چھٹی کہتے ہیں تو چھٹا دن تو ہوتا نہیں ہے, 7واں دن ہوتا ہے. چھٹی کہیں ادھر ادھر سے آ گئی ہے جو نہیں ہے, مطلب مناسب نہیں ہے نام. یہاں چھٹی کہنا, یہاں ہی 7واں دن, تو چھٹی کہاں سے آ گئی؟ چھٹی مانے 6th. اور یہ جو بال ہیں, ناخن ہیں, اور یہ جو ناف کی جگہ کوئی چیز دکھائی انہوں نے, تو یہ چیزیں سمندر میں ٹھنڈا کرنا یہ تو کوئی کانسیپٹ نہیں ہے اس کا, میں نے تو پہلی بار سنا. مسئلہ بہار شریعت وغیرہ میں لکھا ہے کہ بدن انسانی سے جو چیز جدا ہو, بال ہے, ناخن ہے وغیرہ, ان کو دفن کیا جائے. یہ بچے کی چیزیں سمندر میں ٹھنڈی کرنے کے بجائے دفن کی جائیں. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل, وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. ہاں, اور بال کے وزن کے برابر چاندی صدقہ کرنا یہ مستحب ہے, یہ افضل ہے. اگر اللہ نے توفیق دیے تو یہ کرنا چاہیے کہ کسی غریب کو چاندی تول کر, چاندی بالوں کے وزن میں چاندی کر کے, بالوں کا وزن اتنا ہوتا نہیں ہے, تھوڑی سی چاندی بنے گی, تو یہ ثواب کا کام ہے. امام باقر
یہ محمد یعنی امام باقر ابن علی ابن حسین رضی اللہ عنہ مجمعین سے، اور وہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سے روایت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب حسن رضی اللہ عنہ کی طرف سے، امام حسن کی طرف سے ایک بکری سے عقیقہ کیا اور فرمایا فاطمہ اس کا سر منڈا دو اور ان کے بالوں کے وزن کی چاندی خیرات کر دو۔ تو ہم نے بال تولے تو 1 درم یا 22 درم وزن ہوا۔ حوالہ ترمذی شریف۔ اچھا، یہ بکری سے مراد غالباً دونوں شات، کیونکہ وہ جیسے گائے کا گوشت تو اس سے بچڑے کا بھی اس میں شامل ہوتا ہے۔ موطا امام مالک کی روایت میں ہے کہ حضرت سیدہ کائنات بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہ نے حضرت امام حسن و امام حسین رضی اللہ عنہ کے بالوں کا وزن کیا اور ان کے بدلے اتنی چاندی کا صدقہ دیا۔ اس حدیث پاک کی شرح میں حضرت علامہ زرقانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں عقیقے کے وقت کاٹے گئے بالوں کے وزن کے برابر چاندی یا سونا صدقہ کرنا مستحب ہے۔ حوالہ شرح الزرقانی علی المؤطا جلد 3 پیج نمبر 149 ملتقطن۔ سونا بھی کر سکتے ہیں، مستحب ہے، چاندی بھی کر سکتے ہیں، بالوں کے برابر صدقہ وزن۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیارا میرے اہل سنت، میرا نام محمد شعبان رضا اختاری ہے، میری عمر 6 سال ہے۔ آج میرا پہلا روزہ ہے، میرے لیے اور میرے گھر والوں کے لیے دعا کیجیے گا۔ نہیں کہتا ماشاءاللہ آج ہمارے پوتے شعبان رضا اختاری بن محمد رضا اختاری نے آج ماشاءاللہ 6 سال کی عمر میں پہلا روزہ رکھا ہے۔ آج 10 رمضان ہے، اللہ پاک قبول فرمائے، اللہ عالم بعمل بنائے، مفتی اسلام بنائے۔ خاص دعاؤں کی التجا ہے، اللہ نیک بنا دے مجھے، میری اہل اولاد کو، تمام گھر والوں کو۔ مدنی چینل کے لیے جو ساتھ دے عطار کا، اس پہ ہو رحمت خدا کی اور کرم سرکار کا۔ پیارے مرشد، آپ کو مدنی چینل کی سالگرہ بہت بہت مبارک ہو۔ اے اللہ میرے بابا کو صحت اور تندرستی عطا فرما۔ پیارے مرشد، ہم سب کے لیے مدینے کی دعا فرما دیجیے، آمین۔ آج میں نے پہلا روزہ رکھا ہے، آپ میرے لیے دعا فرما۔ امین سنت میں 5 سال کی ہوں، میں نے 2 روزے کیے ہیں، میں اور بھی روزے رکھوں گی۔ مجھے تو ملی ہے عزت عطا کی بدولت۔ پیارے بابا جان، آپ کو مدنی چینل کی سالگرہ بہت بہت مبارک ہو۔ ہر صحابی نبی جنتی جنتی، سب صحابیات بھی جنتی جنتی، حسن اور حسین بھی جنتی جنتی، ہے معاویہ بھی جنتی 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 جنتی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، پیارے پیارے بچوں کی پیاری پیاری ادائیں۔ مرحبا مرحبا مرحبا۔ جنہوں نے پہلا روزہ ان کو رکھا، ان کو بہت بہت مبارک، کہ والدین کو بھی مبارک، حاجی محمد علی رکن شورا کو ان کے پوتے کا پہلا روزہ مبارک۔ ماشاءاللہ، اللہ پاک ان سب بچوں کو بعمل عالم دین، مفتی اسلام اور دعوت اسلامی کا مخلص مبلغ بنائے، بار بار حج و دیدار مدینہ سے مشرف فرمائے، آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ تعالی
अला मुहम्मद। आज हफ्ता है और हर हफ्ते को रिसाले का भी ऐलान होता है, क्योंकि हफ्तावार रिसाला अल्हम्दुलिल्लाह जो पढ़ते सुनते हैं उनको अमीर अहले सुन्नत की दुआओं से हिस्सा भी मिलता है। इसके अलावा भी हमारे पास जो कारकर्दगी है वो भी इंशाअल्लाह बयान करनी है। तो आइए, मदनी चैनल के नाज़रीन से सवालात भी होते हैं और जवाबात और विनर का नाम भी होता है। आइए दिखाते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। कारकर्दगी जो हमें मिली है वो सुन लीजिए। नाज़रीन से सवालात हुए, उनके जवाबात भी दिए गए हैं और विनर का नाम भी इंशाअल्लाह हम आपको पेश करेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। चलाएं। मदनी चैनल के नाजरीन और आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना के हाज़रीन, हर हफ्ते एक रिसाला मुताले के लिए अता किया जाता है। आइए इस रिसाले के बारे में सुनते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन। या अल्लाह करीम, जो कोई 14 सफ़हात का रिसाला अमीर अहले सुन्नत से कज़ा नमाजों के बारे में सवाल जवाब पढ़ या सुन ले, मरते दम तक उसकी कोई नमाज कज़ा ना हो और उसकी बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। आमीन बिजाही खातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अमीर अहले सुन्नत से क़ज़ा नमाजों के बारे में सवाल जवाब। इस रिसाले में आप पढ़ सकेंगे अमीर अहले सुन्नत से क़ज़ा नमाजों के बारे में सवाल जवाब। उर्दू ज़बान में 14 सफ़हात पर मुश्तमिल ये रिसाला 22 रुपए हदिये पर मकतबतुल मदीना से तलब किया जा सकता है। इसी के साथ साथ ये रिसाला मज़ीद 7 ज़बानों में भी पढ़ा जा सकता है, जिसमें इंग्लिश, बंगला, सिंधी, पश्तो, रोमन उर्दू और फ्रेंच शामिल हैं। ये रिसाला दावत इस्लामी की वेबसाइट www.dawatislami.net से PDF और ऑडियो फॉर्मेट में फ्री डाउनलोड भी किया जा सकता है। अपने मरहूमीन के इसाले सवाब की नीयत से रसाइल खरीद कर तकसीम कीजिए या मकतबतुल मदीना को अपना ऑर्डर बुक करवाने के लिए इस नंबर 0313113927 पर राब्ता कीजिए। मदनी चैनल के नाजरीन, पिछले हफ्ते रिसाला इज्तिमाई एतकाफ की 17 मदनी बहारें, जिसे मुल्क और बैरून मुल्क पढ़ने वालों की तादाद हम तक पहुँच चुकी है। आइए देखते हैं। हफ्तावार रिसाला मुताला कारकर्दगी। रिसाला इज्तिमाई एतकाफ की 17 मदनी बहारें। पाकिस्तान इस्लामी भाई 12,98,695, 12,98,695। पाकिस्तान इस्लामी बहनें 10,18,926, 10,18,926। ओवरसीज इस्लामी भाई 32,976, 32,976। ओवरसीज इस्लामी बहनें 1,30,651, 1,30,651। मजमुई मुताला कारकर्दगी 24,81,248, 24,81,248। 31 मार्च 2023 को मदनी मुज़ाकरे में नाजरीन से किए गए सवालात के जवाबात और विनर का नाम। सवाल नंबर 1, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसहबिही वसल्लम का सीना मुबारक कितनी मरतबा चाक किया गया? जवाब 4 मरतबा। सवाल नंबर 2, उस अजीम खातून का नाम बताइए जो तमाम सादात किराम की नानी हैं। जवाब हज़रत खदीजा रदियल्लाहु अन्हा। सवाल नंबर 3, कुरान पाक में कौन सी सूरत कीड़ी के नाम पर है? जवाब सूरह नमल। दुरुस्त जवाबात देने वालों के सिलेक्टेड नाम: बिनते ज़हूर हुसैन अत्तारिया समुंदरी, बिनते गुलजार मुल्तान शरीफ, उमर फारूक ओकाड़ा, बिनते असलम जैकबाबाद, बिनते कलीमुल्लाह अत्तारिया खैरपुर मीरस, मलिक सरदार अत्तारी बिन एतबार खान चकवाल, मोहम्मद इसहाक कराची। इन सिलेक्टेड नामों में से कुरान अंदाजी यानी ड्रॉ के जरिए निकलने वाला नाम मलिक सरदार अत्तारी बिन एतबार खान चकवाल। इनको तोहफे में 1 साल की माहनामा फैज़ान मदीना की बुकिंग दी जाएगी। ये अपना नाम या जिसका भी नाम पेश करेंगे उनको 1 साल तक उनके एड्रेस पर कलर्ड माहनामा फैज़ान मदीना पहुंचाया जाएगा इंशाअल्लाहुल करीम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। मदनी चैनल के नाजरीन और इत्तिकाफ़ में शामिल आशिकान रसूल, आज के सवालात नोट कर लिए जाएं और हो सके तो SMS के ज़रिए आप भी इस मुकाबले में शामिल हो सकते हैं। इत्तिकाफ़ में जहाँ जहाँ शामिल हैं वो हमारे साथ शामिल हों और इंशाअल्लाहुल करीम इसकी बरकतें पाएँ। तो आज के जो सवालात मदनी मुज़ाकरे के शामिल होंगे वो ये हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। सवाल नंबर 1, इस्तिखारे का मतलब बताइए। ये इसका जवाब मदनी मुज़ाकरे में हुआ है। सवाल नंबर 2, खाली पेट में मीठा खाने का फ़ायदा बताइए।
खाली पेट में मीठा खाने का फ़ायदा बताइए। सवाल नंबर 3, इंसानों के अलावा दूसरी मखलूक की रूहें कौन कब्ज़ करता है? ये 3 सवालात के जवाबात आपने देने हैं SMS के ज़रिए, और SMS का नंबर भी आपको बयान किया जाता है। और जो इस्लामी बहनें अगर जवाब देना चाहती हैं तो वो महरम का नाम और नंबर लिखें। इस्लामी बहनें अपना नाम लिखने के बजाय उम्मे फ़ुलां या बिनते फ़ुलां लिखा करें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। कैसा है नूर छाया मदनी मुज़ाकरे में, कैसा है नूर छाया मदनी मुज़ाकरे में, कैसा है नूर छाया मदनी मुज़ाकरे में, हर दिल है जगमगाया मदनी मुज़ाकरे में, हर दिल है जगमगाया मदनी मुज़ाकरे में।